सबसे पहले आप लोगों का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप हमारे यहाँ पे आए और एक हमारे लिए एक इशू है बरादरी का रेस्ट ऑफ द कंट्री के साथ, क्यों हालात ऐसे थे कि हमें आज ये कहना पड़ा। अदरवाइज़ लेट मी कम टू द नाउ पॉइंट कि मैं अमरनाथ यात्रा के हवाले से आज कुछ बातें कहना चाहता हूँ कि जो हमारे मुल्क में हर जगह पे पहुँच जाएं कि आज हम क्यों यहाँ पे आपसे बात कर रहे हैं और ये सारी चीज़ें हम उनको क्यों बताना चाहते हैं कि हम आपको यहाँ पे खैर मकदम करते हैं, क्योंकि पीछे कुछ हालात ऐसे हुए। जब हम अमरनाथ यात्रा की बात करते हैं तो ये सदियों से चला आ रहा है, ना इसमें हमारा कोई रोल है, लेकिन जब तक आप कश्मीरियों की बात करोगे तो कश्मीरियों ने होल हार्टेडली सदियों से इसके साथ रहे हैं। मैं थोड़ा आपको मिसाल बताऊं, मैं लाल चौक का रहने वाला हूं, तो वहाँ पे थोड़े से लोग आया करते थे। आई यूज्ड टू से आई एम टॉकिंग अबाउट 50 इयर्स बैक, 50 साल पहले 2-4 लोग 10 लोग आया करते थे और एक यात्रा निकलती थी और हम लोग सब उसके पीछे पीछे आया करते थे। खैर आज अच्छी बात है कि हमारे मुल्क से रेस्ट ऑफ द कंट्री से, हिंदुस्तान की मुख्तलिफ रियासतों से सारे ही लोग आते हैं, लेकिन आज हमें लग रहा है कि आज हमें उनको यहाँ पे गले लगाना है। आज उनको एक जो इंसिक्योरिटी उनको लग रही है, जो हमारी सोच में है, ये हमारी सोच में है, क्योंकि कश्मीर ट्रेडर्स मैन्युफैक्चर फेडरेशन रिप्रेजेंट्स द Kashmir over here. So far the business is concerned. Apart from that, we are also the civil society of this part of the world. So far the people of this part of the world are concerned. तो हमें आज लगा कि हमारी एक जिम्मेदारी है कि हमें आज आगे आना चाहिए और उन लोगों को बताना चाहिए कि आप आइए और ये जो आपका एक रिलीजन, ये जो आपका एक दीनी फ़राइज़ है, इसको आप अदा करें वैसे ही जैसे आप करते आ रहे हैं, बल्कि हम आपके साथ रहेंगे। ये हमारा गेटवे काजीगुंड से शुरू होके और सोनमर्ग में एक साइड का ख़त्म होता है और दूसरा साइड का पहलगाम से जाके जहाँ पे अमरनाथ गुफा है वहाँ तक ख़त्म होता है। तो हमारे बिज़नेस कमेटी के लोग, हमारे बाकी सारे लोग इनके बिल्कुल साथ रहेंगे। अब इसमें कुछ ऐसी चीज़ें बीच में आ रही हैं कि हमें लग रहा है कि हुकूमत ने कुछ ऐसी चीज़ें की जो हमें लगता है कि नहीं होनी चाहिए थी। जैसे हम चाहते हैं कि सब लोग आएँ, किसी भी एज के लोग आएँ, चाहे छोटा है या बड़ा है, उसको आना चाहिए। लेकिन हमने सुना कि गवर्नमेंट ने हेलीकॉप्टर पे थोड़ी सी कटगन लगा दी। एक ऐसा भी है कि जिसने किसी एरिया से आना है वो बाई रोड नहीं जा सकता है। तो उसके लिए हमारी रिक्वेस्ट है ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर से कि इस पर नज़रसानी की जाए। तो अच्छी बात है कि वो लोग भी जैसे आज तक होता रहा, वो बाई एयर हेलीकॉप्टर में, चॉपर में, सोनमर्ग से या कहीं और से जहाँ से भी वो जाते हैं, तो वहाँ अपना फ़राइज़ जो है उसको अदा करें। उसके साथ हम कहते हैं कि ये एक बरादरी है, एक ब्रदरहुड एज अ सिंबल ऑफ इंटरफेथ ब्रदरहुड, उसको हम कायम रखना चाहते हैं उस चीज़ को। और हमारी तरफ से ये एक पूरे मुल्क में एक आवाज़ चली जानी चाहिए कि वहाँ के लोग आज इस यात्रा के लिए आपको इंतज़ार कर रहे हैं कि आप आएँ और इस यात्रा में जो भी आपके दीनी फ़राइज़ हैं उनको आप अच्छे तरीके से अदा करें, लेकिन साथ में आप अलग से ना रहें। आप जैसे आप आते रहते थे, आप लोगों से इंटरेक्ट करते थे, आप कहीं पे भी आपका दिल करता था हमने यहाँ पे रुक के हमने चाय पीनी है, हमने यहाँ पे रुक के हमने किसी से कोई चीज़ ख़रीदनी है, या हमने यहाँ पे आके जो यहाँ के लोग हैं, जो आम लोग हैं, या ब्यूटी जो मतलब हम देखते हैं कि दुनिया में दिस इज़ वन ऑफ द ब्यूटीफुल प्लेस इन द वर्ल्ड, तो उसको भी वो साथ साथ में देखे। जैसे हमारा फ़र्ज़ एक है कि हमने अपनी लाइफ टाइम में या हर साल हज होता है, तो उसके लिए जब हम मक्का और मदीना चले जाते हैं, उसके साथ में हम फिर और भी जगहों को चले जाते हैं, लेकिन उसमें वहाँ पे कहीं पे कदगन नहीं होती है। तो वैसे हमारी रिक्वेस्ट है हमारी हुकूमतों से कि इस पे नज़रसानी की जाए
کہ ان کو ویسے ہی آنے دیا جائے. سیکورٹی از دیئر. ہم ایسا نہیں کہتے ہیں کہ آپ سیکورٹی کا انتظام نہ رکھیں, کیونکہ جب پہلگام کا واقعہ ہوا تھا ہم نے ہی باتیں کری کہ آپ نے سیکورٹی نہیں رکھی تھی. بالکل سیکورٹی رکھیں, لیکن یہ چیزیں آپ جو یہاں کے لوگوں کے ساتھ ان کا ملنا جلنا ہے اس کو بند نہ کیا جائے. اس چیز کو برابر ویسے ہی رکھا جائے جیسے آج تک آتا رہا ہے, یا جیسے آج تک ساری چیزیں ہوتی رہیں ویسے ہی. اور جو یہاں کی سول سوسائٹی ہے, ہم ایز اے سول سوسائٹی کہتے ہیں کہ وہ بالکل آئیں, ویسے ہی آئیں, کہ ان کو ایسا نہ لگے کہ ایسا کچھ ماحول ہے جس میں ہم لوگ مطلب ایک ہی جگہ سے, یا ہماری سیکورٹی کا بالکل, جیسے میں نے اس سے پہلے بھی کہا, سیکورٹی اپنی جگہ ہے, سیکورٹی کا کوئی بھی آپ نہ کریں, سیکورٹی کو دیکھ کے آپ چلیں, لیکن اس میں ایسی بھی باتیں ہیں کہ جہاں پہ ان کو ملنا ہے ملانا ہے وہ ساری چیزوں کو الاؤ کیا جائے. یہ ہماری ریکویسٹ ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ لوگ یہاں پہ آئیں, اس بیوٹی کو دیکھیں, اس جو ایک خوبصورت جو جگہ ہے, دنیا کی سب سے خوبصورت جگہ ہے, اس کو دیکھیں, اس میں انجوائے کریں. جتنی دیر بھی وہ یہاں رہنا چاہتے ہیں, ان کا اپنا دل کرتا ہے, یا ان کا سسٹم جیسے بھی ان کا سسٹم ہوگا اس سسٹم میں. لیکن میرا صرف یہی ہے کہ وہ یہاں سے پیس کے میسنجر بن کے ہمارے ملک میں, ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں ایک وہ جو یہاں سے ایک آواز چلی جائے گی کو وہاں پہ ہم لوگ جن سے ملیں وہ لوگ کیسے ہیں, اور ہم نے یہ کیوں میں کہنا چاہتا ہوں. اگر ایسی بات جو پوسٹ پہلگام ہوا اگر وہ نہیں ہوتا تو آج ہمیں یہاں پہ بیٹھنے کی ضرورت نہیں تھی. ایک نگیٹو کمپین یہاں سے چلی گئی, یا جو لوگ بھی وہاں پہ تھے, جو آپ جیسے لوگ تھے, ہم جیسے لوگ تھے, جنہوں نے ایک نگیٹو کمپین سارے ملک میں چلائی, سارے ہندوستان میں چلائی, اور آج ہم یہاں سے ان کو اس چیز کو کہنا چاہتے ہیں کہ وہ صحیح چیز نہیں تھی جو آپ تک پہنچی ہے. یہ صحیح ہے. دس از کشمیر, دس از جموں اینڈ کشمیر, اینڈ دس از دا UT, اینڈ دس از دا اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر. اور یہ ہمارا بھائی چارہ ہے جو ہم نے آج تک چلایا ہے اور ہم آج بھی چلانا چاہتے ہیں. تھینک یو ویری مچ ڈیئر. کیونکہ آپ نے ایک کنسرٹ کو آئیڈیا ابھی شیئر کیا ہے, ٹائم ہوتا ہے اس میں کہ آپ بھی آتا ہے اور ایک پرٹیکولر ٹائم میں وہ واپس بھی چلا جاتا ہے, لیکن جو آپ نے یہ اس میں ایک نئی جو چینج لانے کی آپ کوشش کر رہے ہیں, اوبیسلی اس سے ٹریڈ پہ واپس زیادہ ایک concern on the stakeholder, because let me tell you honestly, we collect the taxes on behalf of the government. So I say I'm the stakeholder, and honestly speaking I'm not here for the business. دیکھیں بزنس آٹومیٹکلی پھر آتا ہی رہے گا, جب لوگ آئیں گے تو بزنس ہوتا رہے گا, لیکن میرا مقصد اور مدعا یہاں پہ بزنس کا نہیں ہے. یہ ایک ایمانداری کی بات ہے. میرا یہاں پہ مقصد اور مدعا صرف اسی چیز کا ہے کہ یہاں سے جو یاتری آ رہے ہیں ان کو ایک ایسا لگے کہ ہم جیسے اس سے ہم اپنے گھر میں ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ کیا ایسا ہونا چاہیے, یس وائی ناٹ, وی کین سجیسٹ دا گورنمنٹ. When on the other issues government is talking to us, why not on this issue? This is a very important issue for us, and they should consider our demands, and they should consider what we are telling to them. We are saying them you consider on these points, کیونکہ اس کے بعد یہ ایک اچھا سگنل سارے ملک میں, سارے ہندوستان میں ان لوگوں تک چلے جائے گا. بلکہ یہ ان قوتوں کے لیے ہے جنہوں نے اس کو سبوٹاج کرنے کی کوشش کی, ان کے لیے ایک بہت بڑا جواب ہے کہ یہاں کے لوگ کیا چاہتے ہیں. یہاں کے لوگ بھائی چارہ چاہتے ہیں, یہاں کے لوگ پیس چاہتے ہیں, یہاں کے لوگ امن چاہتے ہیں, اور یہ تبھی جا کے ان لوگوں کو یہاں بلانا چاہتے ہیں. Thank you very much.